बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। वह क्या मर्तबा ए गौस बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। कसमें दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा। जान तो जाते ही जाएगी क़यामत, ये है कि यहाँ मरने पे ठहरा है नज़ारा तेरा। मुर्ग सब बोलते हैं बोल के चुप रहते हैं, हाँ असील एक नवासंज रहेगा तेरा। किस गुलिस्तान को नहीं फजले बहारी से नियाज, कौन से सिलसिला में फैज़ न आया तेरा। गर्दनें झुक गईं सर बिछ गए दिल टूट गए, कशफ साक आज कहाँ पे तू कदम था तेरा। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। तूप महशर की वो जहाँ सोज क़यामत है, मगर मुतमईन हूँ कि मेरे सर पे है पल्ला तेरा। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी का एक ऐसा वाक़या आपके साथ शेयर करेंगे जिसे सुनकर आप सुबहान अल्लाह तो ज़रूर कहेंगे, लेकिन इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना होगा। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह हर दौर में कुछ बदबख्तों ने खुदाई के झूठे दावे किए और बाज़ नाआकिब अंदेश मुदियान नबूवत बन बैठे, इसी तरह आज के इस पुरफितन और मादी दौर में बहुत से मादा परस्त और मलहद विलायत का जेल लिबादा ओढ़कर जुब्बा और दस्तार की नामूस को तार तार करने के दरपे हैं। ये नाम निहाद पीर दीन के रहज़न, ईमान के डाकू, इंसानियत के लिए बैस नंगो और शरीयत तरीक़त के माथे का कलिंक काटी का हैं। दौर हाजिर में इन बहरूपियों के चेहरों से नकाब हटाना और उनके मकरो फरेब से आगाह करना इंतहाई ज़रूरी है, ताकि अवामुन्नास हक़ और बातिल में इम्तियाज़ कायम कर सकें और उन नफूस कुदसिया पाकबाज़ान उम्मत सुलहाए मिल्लत और औलियाए कामलीन तक रसाई हासिल कर सकें, जिनके मुतल्लिक़ अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, सुनो बेशक औलिया अल्लाह को ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। विलायत कुर्ब खुदाबंदी का एक ख़ास मकाम है। वली वो है जो फ़रैज़ व नवाफिल से कुर्ब इलाही हासिल करे। कुरान के मुताबिक वली वो है जो ईमान और तकवा दोनों का जामे हो। हदीस की रोशनी में वली वो है जिसको देखने से खुदा याद आए। शरीयत और सुन्नत की मुखालफत करने वाले विलायत और कुर्ब इलाही से इस कदर दूर हैं जिस कदर ज़मीन आसमान से दूर, बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा। सैयदना हुज़ूर गौस आज़म फरमाते हैं कि तुम अगर किसी को हवा में उड़ता देखो लेकिन वो शरीयत का पाबंद ना हो तो वो इस्तदराज है, विलायत नहीं। यानी इस्तदराज वो अजाबात हैं जो काफिर के हाथ पे जहर हों। बहुत से अजाबात शैतान कर दिखाता है, सन्यासी जोगी साधा करतब कर लेते हैं। दजाल तो गज़ब ही करेगा, मुर्दों को जलाएगा, बारिश बरसाएगा। अगर अजायबात पर विलायत का मदार हो तो शैतान और दजाल भी वली होने चाहिए। सूफिया कराम फरमाते हैं कि अगर हवा में उड़ना विलायत है तो शैतान बड़ी वली होना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, एक बुढ़िया ने अपने लड़के को बारगाह गौसियत में पेश करके अर्ज़ किया कि हुजूर इसको अपनी गुलामी में कबूल फरमाइए और इसको तसव्वुफ़ और सलूक की तालीम फरमाएं। चुनाचे ये लड़का इबादत और रियाजत में मशगूल हो गया। एक दिन लड़के को देखने के लिए बुढ़िया आई तो ये देखा कि उसका लड़का जौ की रोटी बगैर सालन के खा रहा है और रियाजत और मुजाहिदा के असर से बहुत दुबला और लागिर भी हो गया है। फिर जब बुढ़िया बारगाह गौस आज़म में हाजिर हुई और ये देखा कि आप मुर्गी का गोश्त तनावल फरमा चुके हैं और उसकी हड्डियां बर्तन में पड़ी हुई हैं। बुढ़िया ने अर्ज़ किया कि हुजूर, आपने मेरे बच्चे पर कोई शफ़क़त नहीं फरमाई। आपने फरमाया कैसे? तो बुढ़िया जिला कर बोली, वाह,
آپ تو موڑائیں مرغیاں اور میرا بچہ کھائے جو کی روٹیاں، یہ کہاں کی شفقت ہے؟ یہ سن کر حضرت غوث اعظم نے مرغ کی ہڈیوں کو جمع فرما کر اپنا دست مبارک ان پر رکھ دیا اور فرمایا، یعنی اے مرغی، تو اس خدا کے حکم سے زندہ ہو کر کھڑی ہو جا جو گلی سڑی ہڈیوں کو زندہ فرمائے گا۔ حضرت کا یہ فرمان سنتے ہی مرغی زندہ ہو کر کھڑی ہو گئی اور بازبان فصیح یہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ غوث پاک نے فرمایا، جب تیرا بیٹا اس قابل ہو جائے گا کہ جو چاہے گا وہی کھائے گا۔ حضرت ابن اخسر رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ہم شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی کے ہاں حاضر ہوا کرتے تھے۔ سخت سردی کا موسم تھا، آپ نے صرف ایک قمیض پہن رکھی تھی اور آپ کے سر انور پر تاکیہ یعنی ایک قسم کی ٹوپی تھی اور آپ کے جسم سے پسینہ نکل رہا تھا اور آپ کے ارد گرد موجود معتقدین آپ کو پنکھے کی ہوا دے رہے تھے جیسا کہ سخت گرمیوں میں ہوتا ہے۔ حضور غوث اعظم ایک دن سواری پر جامع منصوری نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ نے اپنی چادر اتاری اور اپنے کپڑوں کے نیچے سے ایک بچھو نکال کر زمین پر پھینک دیا۔ یہ بچھو بھاگنے لگا تو آپ نے فرمایا، تو اللہ کے حکم سے مر جا۔ آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ بچھو فوراً ہلاک ہو گیا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جامع منصوری سے یہاں تک اس بچھو نے مجھے 60 دفعہ کاٹا، لیکن میں نے صبر کا اجر حاصل کرنے کے لیے اف تک نہ کی۔ اس کی ہلاکت دوسرے لوگوں کو نقصان سے بچانے کے لیے ہے۔ ایک مرتبہ ابو الحسن علی احمد بن وہب ازدی بیمار ہوئے تو حضور غوث اعظم ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے۔ آپ نے ان کے گھر میں ایک کبوتری اور ایک قمری دیکھی۔ ابو الحسن نے عرض کی، حضور یہ کبوتری 6 ماہ سے انڈے نہیں دے رہی اور قمری 9 ماہ سے خاموش ہے۔ آپ کبوتری کے پاس تشریف لائے اور اسے کہا اپنے مالک کو فائدہ پہنچا۔ پھر قمری کے پاس آ کر ٹھہرے اور فرمایا، تو اپنے خالق کی تسبیح کیا کر۔ قمری اسی وقت چہچہانے لگی اور بغداد کے لوگ جمع ہو کر اس کی آواز سننے لگے۔ کبوتری نے بھی بچے دینے شروع کر دیے اور یہ آخر تک جاری رہے۔ حضرت غوث اعظم کے مدرسہ میں پڑھنے والے طلباء کا بیان ہے کہ ایک دن دوران درس میں حضرت کا چہرہ مبارک ایک دم سرخ ہو گیا اور اپنی چادر کے ہاتھ ڈال کر نکالا تو ہاتھ سے پانی ٹپکنے لگا۔ آپ کے جلال اور ہیبت کی وجہ سے کسی کو کچھ دریافت کرنے کی جرت نہیں ہوئی، مگر طالب علموں نے دن، تاریخ اور مہینہ نوٹ کر لیا۔ 2 ماہ کے بعد کچھ سوداگر حاضر خدمت ہوئے۔ انہوں نے بتایا، حضور ہم سمندر میں اپنی کشتی پر تجارت کا مال لاد کر آ رہے تھے، یک سمندر میں طوفان آ گیا اور طوفان کے تلاطم اور موجوں کا تھپیڑوں میں ہماری کشتی ڈگمگانے لگی اور قریب تھا کہ ہمارا بیڑا غرق ہو جائے، مگر ہم نے اس مصیبت کے وقت میں آپ کو پکارا اور یا غوث المدد کا نعرہ لگایا تو ہم نے یہ دیکھا کہ پانی کی سطح پر ایک ہاتھ نمودار ہوا اور اس نے ہماری کشتی کو طوفان کی موجوں سے نکال کر سلامتی کے ساتھ ساحل نجات پر پہنچا دیا۔ ناظرین محترم، یہ تمام واقعات اور کرامات مختلف کتب سے اخذ کی گئی ہیں۔ ان میں پڑھنے میں اور آپ کو سنانے میں کہیں سے کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تو آپ اس کی نشاندہی کمنٹس باکس میں ضرور کیجئے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔